बताओ कि मुर्दों की ईद मनाना हलाल है? तुम जो मुर्दों की ईद मनाने की तालीम देते हो, ये हलाल है? खुदा के कलाम के मुताबिक है? अगर खुदा के कलाम बाप और बेटे और कुदस के नाम से आमीन। मसीह यीशु के नाम में आप सबकी सलामती हो। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और ख़ासकर मेरी दुआ के खुदाबंद करीम आपको सेहत और तंदुरुस्ती और उम्र की दराजी अता करे। तो जैसा कि हम जानते हैं इन दिनों अफरा तफरी का जो आलम है वो एक बर्पा हो चुका है। ऐसे अनासर जो बेइल्मी हैं, इल्म से उनका जो ताल्लुक़ नहीं है और नावाकफियत अपनी आप को ज़ाहिर करते दिखाई देते हैं और इस तरह की हरकतों सकरात कर रहे हैं जो कि लोगों को उनके ईमान से गुमराह करने में अपनी मिसाल वो आप भी है। आज इसी हवाले से कुछ मज़ीद मैं और आप मिलकर जानेंगे, कलाम पाक के बेद को जानेंगे, समझेंगे कि आखिर खुदा का पाक कलाम किस तरह मेरी और आपकी रहनुमाई करता है और किस लिहाज से हम इसको समझकर खुदा के नेक बंदों में शुमार भी हो सकते हैं। आजकल इसी अफरा तफरी के आलम में देखें कुछ ऐसे अनासर जो अपने आप को बड़े पढ़े लिखे और आलम फाजल तस्वुर कर रहे हैं, समझ भी रहे हैं, लेकिन हकीकत में इस चीज़ से दूर दूर तक उनका तस्वुर वो नज़र आता दिखाई नहीं देता। तो लिहाजा आज इन जो अनासर के बारे में जानेंगे, इनकी जो अफरा तफरी का जो आलम है गुमराह के हवाले से उनको देखेंगे और पहचानेंगे कि खुदाबंद अपने कलाम में किस तरह मेरी और आपकी रहनुमाई करता दिखाई देता है। तो लिहाजा हमारा जो आज का मौजू वो है कि मुर्दों के लिए दुआ करना वो चाहिए या नहीं चाहिए, क्या कब्रिस्तान में उनके लिए जाना चाहिए या नहीं चाहिए, कब्रिस्तान में जाकर दुआ करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। आज इसी तरह के जो गुमराहकुन अनासर हैं उनके जो बेढंग सवालात हैं उनके जवाब देने की कोशिश करिए और वो भी कलाम पाक की रोशनी में। अक्सर औकात उनके जो ऐसे बेढंग सवालात देखे हैं जिनका सिरे से क्या है वो सिरा नज़र आता दिखाई नहीं देता, यानी वो बेढंग बेजड़ वो नज़र आते दिखाई देते हैं और हमारे लोग भी इसी तरह के कि वो बिला वो तस्दीक की उनकी बातों पर यकीन कर लेते हैं। लेकिन आज मैं क्या है वो कोशिश करूंगा, आज मैं और आप मिलकर जानेंगे कि खुदा का पाक कलाम क्या हमें वाकई हुक्म देता है या नहीं देता, हम इस चीज़ के बारे में जानेंगे। तो जैसा कि आपने वीडियो में स्टार्टिंग में भी देखा कि कुछ ऐसे अनासर बार बार लफ्ज़ मुर्दे का इस्तेमाल करते हैं कि मुर्दों के लिए दुआ नहीं करनी चाहिए, कि मुर्दे का लफ्ज़ बार बार अपनी जो गुफ्तगू है उसके अंदर रिपीट करते हैं, दोहराते जाते हैं। लेकिन मैं एक ही चीज़ उनको वाज़ह करने की कोशिश करूंगा कि पहले नंबर पर यह बात आपको ज़हननशीं कर लेनी चाहिए कि जिंदा की ज़िंदगी में मुर्दे का तस्वुर ही नहीं है। तो जब इस बात को आप मलखूज़े खातर रखेंगे, इस बात पर गौर करेंगे, तो हमें पहले नंबर पर इस बात की वजाहत हो जाती है कि जिंदा की ज़िंदगी में मुर्दे का तो तस्वुर है ही नहीं। तो ये जो फिर लफ्ज़ इस्तेमाल मुर्दा किया जा रहा है ये सरासर गलत और गलती की बुनियाद पर कायम भी है। अब हम उर्दू ज़ुबान और अदब के हवाले से देखें, इस पर बात करें, जो लफ्ज़ मुर्दा है, मुर्दा उसे कहा जाता है जिससे कोई आस उम्मीद ना हो, जिससे दोबारा कोई आस ना रखी जा सके, उसे मुर्दे का नाम दिया जाता है और उसको उर्दू ज़ुबान और अदब के अंदर मुर्दे का नाम वो देते हैं। जब इसको इसी लिहाज से देखें तो जब इस लिहाज से और पहले जो हमने बात की है कि जिंदा की ज़िंदगी में मुर्दे का तो तस्वुर ही नहीं है, तो हमें इस बात की वजाहत हो जाती है ये जो मुर्दा लफ्ज़ फिर इस्तेमाल किया जा रहा है या ये अक्सर औकात इस तरह के अनासर इस्तेमाल करते हैं, तो ये सरासर गलत और गलती की बुनियाद पर कायम भी है। अब इसी बात को हम समझने की भी कोशिश करेंगे। सिर्फ पढ़ लेने से, कलाम पाक का एक तहरीरी मुतालिया करने से वो बात नहीं थी, बल्कि जो मुतालिया किया तो उसको समझना होना वो बहुत ही ज़रूरी है। तो लिहाजा आज इसी पस मंज़र को हम समझने की कोशिश भी करेंगे, कलाम पाक किस लिहाज से इस बात की तस्दीक करता है कि हम जो अपने ईमानदार जो सो गए हैं उनके लिए दुआ करनी चाहिए या नहीं करें। जबकि कलाम पाक के अंदर आपको लफ्ज़ मुर्दा वो कहीं पे भी नज़र नहीं आएगा, बल्कि जहाँ पर भी मेरे निजात दहिंदा के लब कुशई से भी देखें तो आपको वहाँ पे लफ्ज़ सोने का मिलेगा, मुर्दे का नाम हरगिज़ वो नहीं मिलेगा। और इसी बात को मज़ीद हम जानने की कोशिश भी करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके पस मंज़र को जानना ज़रूरी है कि इंसान क्या है वो दो चीज़ों से मिलकर बनाया गया, एक जिस्म से और एक रूह से। यानी हम आम तौर पर देखें जब पैदाइश की किताब का मुतालिया करते हैं, तकवीन की किताब का मुतालिया करते हैं, तो हमें ये बात तस्दीक हो जाती है कि ए इंसान तू खाक है और फिर खाक में लौट जाएगा। तो यहाँ पे तो पहले नंबर पे हम देखें तो लौटने का नाम दिया गया है, मुर्दे का नाम नहीं दिया गया है। तो ये एक तस्दीक हमारे सामने आ जाती है। फिर इंसान इसी तसलसल आता है और चला जाता है, चाहे वो 1000 साल है, 900 साल है, इसी तसलसल के साथ जाता है। और वो तसलसल किसका कायम किया हुआ है? वो खुदा का कायम किया, किसी आम इंसान का वो नहीं है। अब
ان کے بارے میں مزید تھوڑا سا ہم جانیں گے. لفظ جو عام طور پہ یہ مردہ کہتا ہے، پہلے نمبر میں یہ تصدیق علی مردہ لفظ یہ غلط ہے، جس سے آس امید نہ رکھے. جبکہ میرے مسیحا نے یہ بیان کیا کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں اور تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں اور پھر آؤں گا اور تمہیں ساتھ لے جاؤں گا. اور ساتھ لینے سے مراد کیا ہے کہ وہ جو انسان جسے مردہ کہا جائے، مردہ نہیں بلکہ وہ اس وقت تک سویا ہوا ہے جب تک مسیحا نے دوبارہ دنیا میں نہیں آنا اور ساتھ اس کو لے کر نہیں جانا. یہ سونے کی علامت ہے. اسی سونے کی علامت کو آپ دیکھ لیں، جب ہم روزانہ شام کو سوتے ہیں اور صبح سویرے دوبارہ اٹھ جاتے ہیں، یہ اس وقت تک سوئے ہوئے جب مسیحا نے دوبارہ دنیا میں نہیں آنا. یہ اس وقت تک سونے کا ایک تسلسل ہے جو خدا نے قائم کیا ہوا ہے. آپ کہتے ہیں ہم اس بات کو دیکھیں گے لفظ مردہ کیا استعمال ہوا ہے یا نہیں ہوا. اب اس کو بھی دیکھیں گے. جتنے بھی میں کلام پاک سے حوالہ جات لینے کی کوشش کروں گا، ان کو سمجھنا بھی ہے اور ہمیں تقریباً کہیں پہ بھی لفظ مردے کا استعمال یہاں پہ نہیں ہوتا دکھائی دے گا، جو کہ یہ بلا وجہ یہ استعمال کرتے دکھائی دیتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم جانیں گے پرانے عہد نامے میں عدد کی کتاب جسے گنتی بھی کہا جاتا ہے، اس کا 20واں باب اور اس کی 29ویں آیت سے جب اس چیز کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں ہارون کی وفات کا ذکر ملتا ہے. یعنی ہارون کون ہے؟ جناب موسیٰ کا جو بھائی تھا. یعنی وہ یہاں پہ ہم دیکھیں تو ہمیں لفظ مردہ استعمال ہوتا نہیں نظر آتا. تو 20ویں آیت سے اس کے 20واں باب اور اس کی 29ویں آیت سے لکھا ہوا ہے، اور وہاں پہاڑ کی چوٹی پر ہارون فوت ہوا اور موسیٰ اور ایلی آزار پہاڑ سے نیچے اترے. پس جب ساری جماعت نے دیکھا کہ ہارون فوت ہوا تو تمام بنی اسرائیل اس پر 30 دن تک ماتم کرتے رہے. اب یہاں پہ فوت ہونا ہے، انتقال جسے کہتے ہیں. اب اردو ڈکشنری کے مطابق لفظ باقی فوت ہونے کا مطلب کیا ہے؟ انتقال کرنا، کنورٹ ہونا. یعنی انتقال کا مطلب کیا ہے؟ ایک سے دوسری شکل میں بدل جانا. یہ وہ لفظ یہاں پہ استعمال یعنی فوت ہونے کا ہے. یہاں پہ مردے کا لفظ استعمال نہیں کیا گیا ہے، جو کہ اس بات کی تصدیق کلام پاک نے کر دی. پہلے ہی حوالے کے اندر یہ جو لوگ لفظ مردہ استعمال کرتے ہیں نا، یہ سراسر غلط اور غلطی کی بنیاد پر قائم و دائم بھی ہے. اب دوسرا حوالہ لیتے ہیں مزید، تثنیہ شرح کی کتاب لیتے ہیں، اس کا 34واں باب اور اس کی 5ویں آیت سے دیکھتے ہیں. اب جناب موسیٰ کی وفات کا تذکرہ ہمیں یہاں پہ ملتا ہے، یعنی تثنیہ شرح کی کتاب اس کا 34واں باب اور اس کی 5ویں آیت سے لکھا ہوا کہ چنانچہ موسیٰ خداوند کا خادم وہاں پر خداوند کے کہنے کے موافق مواب کے ملک میں فوت ہوا. کس کے کہنے پہ؟ خداوند کے کہنے پہ. یہ کسی عام انسان کے کہنے پہ نہیں بات کی جا رہی. اب فوت ہونے سے مراد ہم نے زبان و ادب کے حوالے سے دیکھے کنورٹ ہونے کا نام ہے، ایک سے دوسری شکل میں بدلنے کا نام ہے. تو یہاں پہ لکھا ہوا کہ چنانچہ موسیٰ خداوند کا خادم وہاں پر خداوند کے کہنے کے موافق مواب کے ملک میں فوت ہوا اور مواب کی وادی میں بیت فور کے مقابل دفن کیا گیا، مگر اس کی قبر کو آج کے دن تک کوئی نہیں جانتا. اور موسیٰ اپنی موت کے وقت 120 برس کی عمر کا تھا. لیکن یہاں پہ بھی ہمیں مردہ لفظ نہیں ملا. ہم نے پہلے دونوں حوالہ جات میں دیکھ لیا ہے، موسیٰ اور ہارون دونوں کی وفات کے حوالے سے لفظ وفات ملا ہے، مردے کا لفظ ہمیں یہاں پہ نہیں ملا، جو کہ اس بات کی تصدیق کرتی ہیں، ہمیں اس بات کا ثبوت فراہم کرتی ہیں. یہ جو لفظ مردہ استعمال کیا جاتا ہے جو کہ سراسر غلط اور غلطی کی بنیاد پر قائم ہے، اور جو لوگ یہ کر رہے ہیں وہ ہمیشہ گمراہ کے راستے پر رواں دواں بھی ہیں. اب مزید اگر مطالعہ کریں تو آگے چلتے ہیں تو حکمت کی کتاب اس کا 3 باب اور اس کی پہلی آیت سے مزید مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں مزید اس بات کی تصدیق ہوتی ہے، اور کلام پاک اس بات کے حوالے سے میری اور آپ کی رہنمائی بھی کرتا ہے. تو لکھا ہوا ہے 3 باب اس کی پہلی آیت سے، پر راستکاروں کی روح خدا کے ہاتھ میں ہے اور عذاب انہیں نہ چھوئے گا. اب بات کس کی ہو رہی ہے؟ راستکاروں کی روح. اب یہ جو اپنے آپ کو راستکار بھی ٹھہراتے ہیں، اپنے آپ کو خدا کے خادم بھی ٹھہراتے ہیں، اپنے آپ کو خدا کے راستکار روحوں میں شمار بھی کرتے ہیں، لیکن پھر بھی لفظ مردہ استعمال کرتے ہیں، جو کہ ابھی تک خود یہ اپنے ایمان میں بھی مردہ ہیں. تو لہٰذا اس بات کی تصدیق ہوگی. اور عذاب انہیں نہ چھوئے گا، جاہلوں کی نگاہ میں گویا وہ مر گئے. جو ابھی ہم نے بات کی ہے وہی ریپیٹ کرتے ہیں بار بار. اور عذاب انہیں نہ چھوئے گا، جاہلوں کی نگاہ میں گویا وہ مر گئے، اور ان کا انتقال بدبختی سمجھا گیا، اور ان کے ہم سے چلا جانا ہلاکت کی طرح تھا، لیکن وہ سلامتی میں ہیں. اب بات سمجھنے کی ہے، صرف پڑھنے سے کچھ نہیں ہوتا بلکہ سمجھنے سے ہوتا ہے. بات یہاں پہ کیا ہو رہی ہے؟ اور ان کا ہم سے چلا جانا ہلاکت کی طرح تھا، لیکن وہ سلامتی میں ہے، اور گو آدمیوں کا نزدیک انہوں نے دکھ اٹھایا تو بھی بقا ان کی پوری امید تھی.
اور تھوڑی سی تعدیب کے بعد انہیں بڑا ثواب حاصل ہوگا، کیونکہ خدا نے انہیں آزمایا اور اپنے لائق پایا، اور اس نے انہیں سونے کی بٹی میں تایا اور انہیں سوتنی قربانی کی مانند قبول کیا، اور ان کے امتحان کے وقت وہ بھوسے میں چنگاریوں کی مانند دوڑ دوڑ کر چمکیں گے، اور وہ قوموں کی عدالت کریں گے اور امتوں پر حکمران ہوں گے، اور خداوند ابد تک ان پر مسلط ہوگا جو اس پر توکل کرتے ہیں، اور وہ اس کی وفا محسوس کریں گے اور اس وفادار محبت میں اس کے ساتھ رہیں گے، کیونکہ فضل اور رحمت اس کے برگزیدوں کے واسطے ہے اور وہ اپنے مقصوں کی نگاہ بانی کرے گا۔ اب یہ پہلی 9 آیات آپ کے سامنے تلاوت کر دی گئی ہیں۔ جاہلوں کی نگاہ میں گویا وہ مر گئے ہیں۔ جو ابھی ہم دیکھتے ہیں یہ بار بار لفظ مردے کا استعمال کرتے ہیں، یہ وہی لوگ ہیں، اس طرح کے عناصر ہیں، کیونکہ وہ خدا کا پاک کلام واضح الفاظ میں فرما رہا ہے کہ جاہلوں کی نگاہ میں گویا وہ مر گئے ہیں، مگر خدا کے ہاں وہ راست کاری کے حوالے سے خدا کے فضل، خدا کی رحمت، خدا کی بزرگی ہمیشہ ان کے ساتھ ہے۔ تو لہٰذا یہ لفظ مردہ کہاں سے آ گیا جو اپنے پاس یہ استعمال کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ اگر مزید ہم مطالعہ کریں تو آگے چلتے کلام پاک میں ہم مزید حزقیال نبی کی کتاب اس کا 37واں باب اور اس کی پہلی آیت سے مزید دیکھتے ہیں مطالعہ۔ اب یہاں پہ بھی دیکھیں، ہم نے پچھلے جتنے بھی حوالہ جاتے کہ ہمیں مردہ لفظ استعمال ہوتا نہیں دکھائی دے گا، آگے یہاں پہ بھی دیکھتے ہیں کہ خدا کا پاک کلام یہاں پہ کس طرح میری اور آپ کی مزید رہنمائی بھی کرتا ہے۔ حزقیال نبی کی کتاب اس کا 37واں باب اس کی پہلی آیت سے لکھا ہوا ہے کہ خداوند کا ہاتھ مجھ پر تھا اور اس نے مجھے وجد میں اٹھا لیا۔ اب یہاں پہ اٹھا لینے کا نام ہے، مرنے کا نام نہیں ہے۔ اس نے مجھے وجد میں اٹھا لیا اور مجھے ایک وادی میں اتار دیا جو انسانوں کی ہڈیوں سے بری تھی۔ اب انسانوں کی ہڈیوں سے بری ہوئی تھی۔ اب یہ نقطہ، یہ بات آپ نے یہاں پہ غور کرنی ہے، اس کو ملحوظ خط رکھنا ہے۔ جو بات اکثر اوقات یہ لفظ مردے کے حوالے استعمال کرتے ہیں، یہاں پہ بات کیا ہو رہی ہے اور وہ عناصر کس لفظ کو، کس بات کو وہ بیان کرتے ہیں۔ جو انسانوں کی ہڈیوں سے بری ہوئی تھی اور اس نے مجھے ان کے گردا گرد پھیرایا، تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہ وادی کی سطح پر کثرت سے تھی۔ کیا تھی؟ وہ ہڈیاں تھی اور نہایت ہی سوکھی ہوئی تھی۔ تو اس نے مجھ سے کہا کہ اے ابن بشر، کیا یہ ہڈیاں زندہ ہوں گی؟ میں نے کہا اے مالک خداوند، تو ہی جانتا ہے۔ تو اس نے مجھ سے کہا کہ ان ہڈیوں پر نبوت کر۔ اب ان کی نظر میں جو جاہلوں کی نگاہ میں گویا وہ مر گئے، حکمت کے مطابق ہم نے دیکھ لیا۔ اب ان ہڈیوں پر کیا نبوت ہے؟ اب ہڈیاں یہاں پہ لفظ استعمال کیا گیا، یہاں پہ مردے کا لفظ استعمال نہیں کیا گیا۔ یہ جو بلا تصدیق یہ لفظ مردہ کہہ رہے ہیں، یہ بے بنیاد لفظ ہی ہے۔ اور ان سے کہہ دے کہ اے سوکھی ہڈیوں، خداوند کا کلمہ سنو۔ مالک خداوند ہڈیوں سے یوں فرماتا، دیکھو میں تمہارے اندر روح داخل کروں گا تو تم زندہ ہو جاؤ گے۔ اب اس سے قبل کا مطالعہ لفظ ہڈیوں کا کیا گیا ہے، نہ کہ مردے کا کیا گیا۔ اب یہ جو مردہ ہے اور ہڈیوں کے مابین فرق ہمارے سامنے واضح آ گیا اور کہا گیا کہ دیکھو میں تمہارے اندر روح داخل کروں گا۔ کن کے اندر؟ ان ہڈیوں کے اندر جو کہ آج کے دور میں مردہ لفظ استعمال کیا گیا، جبکہ کلام پاک میں لفظ مردہ استعمال نہیں کیا گیا۔ تو تم زندہ ہو جاؤ گی، پس تم پر پٹھے لگاؤں گا اور تم پر گوشت پیدا کروں گا اور تم پر چمڑا چڑھاؤں گا اور تم میں روح ڈالوں گا، تو تم زندہ جان ہو جاؤ گی اور جان لو کہ میں ہی خداوند ہوں۔ اب یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ خدا کی ڈائریکٹ بات ہو رہی ہے۔ خدا اپنے بندے حزقیال کی معرفت ہمیں اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے، ہمیں اس بات کو سمجھنے کی دعوت بھی دیتا ہے کہ لفظ جو مردہ ہے وہ سراسر غلط اور غلطی کی بنیاد پر قائم ہے، کیونکہ زندہ کی زندگی میں مردے کا تصور ہرگز نہیں ہے۔ پھر آگے چلیں، مزید مطالعہ کرتے ہیں کلام پاک کا نئے عہد نامے کے اندر مقدس متی کی انجیل کا 7واں باب اور اس کی 7ویں آیت سے۔ مقدس متی کی انجیل اس کا 7واں باب اور اس کی 7ویں آیت سے لکھا ہوا ہے کہ مانگو تو تمہیں دیا جائے گا۔ اب یہ مانگنا کیا ہے؟ یہ دعا ہے۔ جو کہتے ہیں کہ دعا نہیں کرنی چاہیے، اب یہ بات بھی ذرا سمجھنے کی ہے، پڑھنے سے کچھ نہیں تو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو کلام پاک میں لکھا کہ مانگو تو تمہیں دیا جائے گا، ڈھونڈو تو تم پاؤ گے، کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ دروازہ کس کا کھٹکھٹانا ہے؟ خدا کا۔ مانگنا کس سے ہے؟ خدا سے ہے، کسی عام انسان سے تو نہیں مانگ رہے۔ تو لہذا خدا سے مانگنا یہ کسی کے باپ کی وراثت نہیں ہے۔ دعا کسی بھی وقت، کسی بھی لحاظ سے اور کسی بھی موقع پر خدا سے مانگی جا سکتی ہے۔ لکھا گیا کیونکہ جو کوئی مانگتا ہے اسے ملتا ہے۔ اب یہ بات سنیں، جو مانگتا ہے
اس سے ملتا ہے، بات ایمان کی ہونی چاہیے۔ اگر آپ کا ایمان مردہ ہے، جس طرح کہ یہ عناصر مردہ لفظ استعمال کر رہی ہیں نا، اگر اس طرح کا تو پھر نہیں ملے گا، بات ایمان کی ہو رہی ہے۔ کیونکہ جو کوئی مانگتا ہے اسے ملتا ہے، جو کوئی ڈھونڈتا ہے وہ پاتا ہے، اور جو کوئی کھٹکھٹاتا ہے اس کے واسطے کھولا جائے گا۔ یا تم میں سے کون شخص ہے کہ اگر اس کا بیٹا اس سے روٹی مانگے تو اسے پتھر دے، یا اگر مچھلی مانگے تو اسے سانپ دے؟ پر جب کہ تم جو برے ہو اور اپنے بچوں کو اچھی چیزیں جانتے ہو دینے کے لیے، تو تمہارا باپ آسمانی جو آسمان پر ہے انہیں جو اسے مانگتے ہیں اچھی چیزیں نہ دے گا؟ پس جو کچھ تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں وہی تم بھی ان کے ساتھ کرو، کیونکہ تورات اور صحائف انبیاء کا خلاصہ بھی یہی ہے۔ اب بھی ہم نے جتنے بھی پرانے عہد نامے کا یہ حوالہ جات دیکھے ہیں، جتنے بھی کلام پاک کے اندر ریفرنس دیکھے ہیں، ہم نے ان آیات کا ترجمہ کیا، ان کو سمجھا بھی ہے، پڑھا بھی ہے۔ ان کے اندر ہمیں اس بات کی وضاحت ہو گئی ہے کہ مانگو تو تمہیں بھی دیا جائے گا۔ اب یہ بات ہمارے سامنے آ جاتی ہے، جو مانگتا ہے اسے مل جاتا ہے، جو دروازہ کھٹکھٹاتا ہے اس کے واسطے کھول دیا جاتا ہے۔ اب یہ جو مانگنا خدا سے ہوتا ہے یہ دعا ہے، دعا کے ذریعے مانگا جاتا ہے۔ دعا کے خدا سے ہم کلام ہونے کا ایک نام ہے، خدا سے ملاقات کرنے کا نام ہے۔ یہ کسی کے باپ کی وراثت نہیں ہے جو کسی کو منع کر سکے کہ کیوں مانگتی ہوں۔ اب یہ بھی یہاں پہ ہمیں اس بات کی تصدیق ہوگی۔ آگے مزید مطالعہ کرتے ہیں ہم مقدس لوکا کی انجیل، اس کا 8واں باب اور اس کی 49ویں آیت سے۔ مزید اس بات کی وضاحت ہمیں یہاں سے ہو جاتی ہے جو کہ واضح طریقے سے بیان کرتے دکھاتے ہیں۔ ہم یائر کی بیٹی والا معاملہ دیکھتے ہیں کہ جب یسوع کو اطلاع ملتی ہے کہ وہ مر جاتی ہے تو یسوع کیا ہے، اس کو مرنے یا مردہ تصور ہرگز نہیں کرتے، اس کو مردہ قرار نہیں دیتے۔ یہ کلام پاک کہہ رہا ہے، میں اپنے پاس سے بیان نہیں کرا۔ جب اس کا مطالعہ کرتے ہیں مقدس لوکا کی انجیل، اس کا 8واں باب اس کی 49ویں آیت سے، تو خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے، اور یہ کہہ ہی رہا تھا کہ عبادت خانے کے سردار کے گھر سے کسی نے آ کر اس سے کہا کہ تیری بیٹی مر گئی ہے۔ جس طرح یہ لوگ آج کل مردہ لفظ استعمال کریں، وہاں پہ بھی کہا گیا، مگر میرے مسیحا نے اس بات کی تصدیق ہرگز نہیں کی۔ استاد کو تکلیف نہ دے، یسوع نے یہ بات سن کر اس سے کہا کہ نہ گھبرا بلکہ اعتقاد رکھ۔ ایمان کی بات کی جا رہی ہے، اعتقاد کی بات کی جا رہی ہے، فیتھ کی بات کی جا رہی ہے، بلیو کی بات کی جا رہی ہے، کسی اور کی بات نہیں کی جا رہی۔ وہی بات اگر تمہارے اندر رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان تھی، اس پیڑ کو کہ یہاں سے اکھڑ کر وہاں چلا جا، تو یہ بھی تمہاری بات مانے گا، اسی کی بات کی جا رہی ہے۔ بلکہ اعتقاد رکھ، وہ بچ جائے گی۔ اور جب وہ گھر آیا تو پترس اور یوحنا اور یعقوب اور لڑکی کے ماں باپ کے سوا کسی کو ساتھ اندر نہ جانے دیا، اور سب اس کے لیے روتے اور ماتم کرتے تھے، لیکن اس سے کہا نہ رو، وہ مری نہیں بلکہ سوتی ہے۔ اب یہ سونا کس نے کیا ہے؟ یہ کسی پادری نے نہیں کہا، یہ سونا کس نے کہا؟ کسی ایلڈر نے نہیں کہا، یہ سونا کسی بردر نے کہا، بلکہ یہ میرے نجات دہندہ، آپ کے نجات دہندہ یسوع المسیح زندہ خدا کے بیٹے کا فرمان ہے، بلکہ مری نہیں بھئی یہ سوتی ہے۔ اب یہ سونے کا لفظ استعمال کیا ہے، اور یہ جو آپ لوگ آج کل مردے کا جو نام لے رہے ہیں، یہ کہاں سے لے رہے ہیں؟ یہ بے ڈنگ، بے بنیاد اور بے اثر ہے۔ جب میرے مسیحا نے یہ لفظ سونے کا استعمال کر دیا ہے تو یہ حقیقت پر مبنی بات بھی ہے، جیسا کہ ہم نے اپنے تاروں میں بھی دیکھا کہ زندہ کی زندگی میں مردے کا تصور نہیں ہے، مری نہیں بلکہ سوتی ہے، اور اس پر ہنسنے لگے کیونکہ انہیں یقین تھا کہ وہ مر چکی ہے، مگر اس نے اس کا ہاتھ پکڑا اور پکار کر کہا اے لڑکی اٹھ، اور اس کی روح پھر آئی اور اسی دم اٹھی، اور یسوع نے حکم دیا کہ اسے کچھ کھانے کو دیا جائے۔ تب اس کے ماں باپ حیران ہوئے، مگر اس نے انہیں تاکید کی جو ہوا ہے کسی سے نہ کہنا۔ اب اس سیاق و سباق سے بھی، اس واقعے سے بھی ہمیں اس بات کی تصدیق ہوتی ہے، جو مسیحا کے لب مبارک سے، مسیحا کی لب کشائی سے ہمیں اس بات کی تصدیق ہوتی ہے، یہ کسی عام انسان کی لب کشائی نہیں ہے، یہ کلام پاک ڈائریکٹ خدا کے منہ سے، ڈائریکٹ یسوع مسیح کے الفاظ ہے، یہ مری نہیں بلکہ سوتی ہے۔ اور آج کل پھر جو لوگ یہ مردہ لفظ استعمال کر رہے ہیں، مرنے کا لفظ استعمال کے، جو سراسر بے بنیاد اور غلطی کی بنیاد پر قائم و دائم بھی ہے۔ اب آگے چلتے ہیں، مزید ہم مطالعہ کرتے ہیں کلام پاک کا، تو ہمیں مزید اس بات کی تصدیق ہوتی ہے مقدس پالوس رسول کا خط، پہلا خط کرنتھیوں کے نام، اس کا 15واں باب اور اس کی 12ویں آیت سے۔ اب مقدس پالوس رسول اسی مسیحا کی تعلیمات کی مزید کیا وہ تشریح کرتے ہیں، ہمیں اپنے انداز میں سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں، جو کہ آج تک لوگ سمجھ ہی نہیں پائے ہیں، صرف پڑھ لینے سے کچھ نہیں ہوتا بلکہ سمجھنے ہوتا ہے، اور مقدس پالوس رسول اسی کے الفاظ کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں اپنے انداز میں بھی۔ کیسا لکھا ہوا ہے مقدس پالوس رسول کا پہلا خط کرنتھیوں کے نام، اس کا 15واں باب اور اس کی 12ویں آیت سے۔ پس جب مسیح کی یہ منادی کی جاتی ہے کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا،
तो तुम में से बाज क्यों कर कहते हैं मुर्दों की क़यामत है ही नहीं। अब ये जो मुर्दे बार बार कह रहे हैं मुर्दों की क़यामत है ही नहीं, अब मुक़द्दस पौलुस रसूल उसी को अपने अंदाज में बयान करने को कहता है कि मरी नहीं बल्कि सोती है, उसी की बात की जा रही है। अगर मुर्दों की क़यामत नहीं तो मसीह भी नहीं जी उठा। अगर मुर्दों की, तो लिहाजा कहा आगे क्या बयान किया जा रहा है, अगर मसीह नहीं जी उठा तो हमारी मुनादी बेफायदा है और तुम्हारा ईमान भी बेफायदा है। अब उनके लिए ये तस्दीकी बयान आगे जो बार बार लफ्ज़ मुर्दा इस्तेमाल करते हैं। और हम खुदा के झूठे गवाह भी ठहरे, क्योंकि हमने खुदा की बाबत ये गवाही दी है कि उसने मसीह को फिर जिंदा किया, हालांकि जिंदा नहीं किया अगर बिलफर्ज मुर्दे नहीं जी उठते, क्योंकि अगर मुर्दे नहीं जी उठते तो मसीह भी नहीं जी उठा। अगर ये सोने का लफ्ज़ है तो मेरा मसीहा भी जी उठा है। अगर मसीह नहीं जी उठा तो तुम्हारा ईमान बेफायदा है, तुम अब तक अपने गुनाहों में गिरफ्तार हो। ये वही लोग हैं जो बार बार लफ्ज़ मुर्दा इस्तेमाल कर रहे हैं, जो जिस पे कोई आस ही नहीं है, जिस पे कोई उम्मीद नहीं है। अब मेरे मसीहा ने ये आस उम्मीद का दिया जलाया हुआ है कि मैं बाप के पास जाऊंगा, तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ, आऊँगा और तुम्हें वापस साथ ले जाऊँगा। ये सोने वाला मामला यहाँ पे क्लियर, बल्कि जो मसीह में सो गए हैं। अब कंफर्म बात यहाँ पे हो गई है, खुलासा यहाँ पे आ गए, जो मसीह में सो गए हैं वो भी हलाक हो गए हैं। अगर हम सिर्फ इस जिंदगी के लिए मसीह में उम्मीद रखते तो सब आदमियों से कम वक्त भी है, जबकि मेरे मसीहा ने वाज़िया फरमा दिया है कि तुम्हारे लिए मैं जगह तैयार करूँगा और तुम्हें वापस ले जाऊँगा, जहाँ पे अल्लाह ही चीज़ दरियाफ्त होगी, ये वही चीज़ है। अब इसी बात की तस्दीक मुक़द्दस पौलुस रसूल ने ये सोने का नाम दिया है। अब ये जो मुर्दा लफ्ज़ कह रहे हैं ये ईमान से भी खाली हैं, ईमान से भी वो बेबुनियाद हैं और मेरे मसीहा की तालीमात के सियाक़ो सबाक़ को भी बदलने की कोशिश कर रहे हैं। अब इन सारे हवाला जात की रोशनी हम देखें तो हमें मुर्दा लफ्ज़ कहीं पे भी इस्तेमाल होता नहीं दिखाई दिया, बल्कि सोने का नाम दिया गया, फौत होने का नाम दिया, इंतकाल का नाम दिया गया है। इंतकाल व जिस्मानी से रूहानी सफ़र शुरू होने का एक नाम दिया गया। यानी मौत क्या है, ज़िंदगी का एक वक्फा है, यानी आगे चलेंगे दम लेकर। वो दम क्या है, वो सोने का नाम है। वो दम क्या है, वो स्टे करने का नाम है। वो दम क्या है, थोड़ा सा वो इंतज़ार है, वो मेरे मसीहा का इंतज़ार है, जो मेरे मसीहा ने वादा किया हुआ है कि मैं बाप के पास जाता हूँ और वापस आऊँगा और तुम्हें अपने साथ ले जाऊँगा। ये वो वादा है। अब आते हैं, ये अक्सर औकात इस तरह के टसले जो आ जाते हैं जी, कब्रिस्तान में नहीं जाना चाहिए। अगर कब्रिस्तान में जाए तो फिर आप जो सो गए हैं मसीह में उनको दफनाने के लिए क्यों जाते हैं। अब सवाल यहाँ पैदा होता है। मैं आज सिर्फ एक दो हवाले दूंगा जो कब्रिस्तान की तस्दीक करते, कब्रिस्तान में जाकर दुआ करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, इसी बाबत हम मज़ीद मुतालिया करेंगे। यानी कब्रिस्तान जाना वाजिब है या नहीं वाजिब, जबकि कलाम पाक हमें इस बात की तस्दीक करता है कि जाना चाहिए। हमें एक दो हवाला जात यहाँ पे मिलते हैं, इसके अलावा भी बेशुमार हैं, लेकिन मैं सिर्फ दो हवाला जात यहाँ पे बयान करूँगा और सिर्फ उन अनासर के ये दो ही काफ़ी हैं। अगर वो समझ जाएँ तो पढ़ लेने से कुछ नहीं होता। जब मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील उसका 11वां बाब और उसकी 34वीं आयत से मुतालिया करते हैं तो हमें कब्रिस्तान जाने के यहाँ पे क्या है वो हवाला मिलता है। कब्रिस्तान जाने के बारे से, कब्रिस्तान में अभी हमने सब देख लिया, दुआ के बारे से वो सब कुछ क्लियर हमारा हो चुका है। अब कब्रिस्तान जाने के बारे से हमें यहाँ मिलता है। अब यहाँ पे मज़ीद मुतालिया करते हैं मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील उसका 11वां बाब और उसकी 34वीं आयत से। कहा कि तुमने उससे कहाँ रखा है। उन्होंने उससे कहा कि ए खुदावंद चल और देख ले, और यीशु के आंसू निकल आए। तब यहूदियों ने कहा कि देखो वो उसे कितना प्यार करता था। लेकिन उनमें से बाज़ ने कहा, क्या ये जिसने अंधे की आंखें खोली इतना ना कर सका ये भी ना मरता। अब यहाँ पे हमें इस बात की वजाहत जो लाजर की वफ़ात के हवाले से होती है, कैसी होती है। अब देखिए, तब यीशु अपने में फिर आँख खींचकर कब्र पर आया। कब्र कहाँ पे होती है, कब्रिस्तान में होती है, किसी रोड पे तो नहीं होती, किसी जंगल बियाबान में तो नहीं होती। कब्र हमेशा कब्रिस्तान में ही होती है, जो मौजूदा जिसे अंग्रेजी के ग्रेव यार्ड के नाम से पुकारते हैं, ये वहाँ पे ही होती है। अब यहाँ पे क्या कलाम पाक फरमा रहा है कि लाजर की वफ़ात हो जाती है, यीशु को इत्तला दी जाती है, यीशु क्या फिर आँख खींचते हैं और यीशु क्या उनकी कब्र पर फिर जाते हैं। कब्र क्या है, कब्रिस्तान पे। यीशु खुद कब्रिस्तान गए हैं, कहाँ पे, लाजर की कब्र पे जाते हैं। तब यीशु अपने में आँख खींचकर कब्र पर आया और वो एक गार था और उस पर पत्थर धरा था। यीशु ने कहा कि पत्थर हटा दो। मरहूम की बहन मार्था ने उससे कहा, ए खुदावंद उससे तो अब बदबू आती है।
क्योंकि उसे 4 दिन हो गए हैं। अब लाजर को कितने दिन हो गए कब्र में रखे हुए? 4 दिन। कब्र कहाँ पे? कब्रिस्तान में मौजूद है। लेकिन यीशु क्या फरमा रहे हैं कि कब्र से जो पत्थर है उसे हटा दो। यीशु ने उससे कहा कि क्या मैं तुझसे नहीं कहता था कि अगर तू ईमान लाएगी तो खुदा का जलाल देखेगी। अब बात किसकी हो रही है? ईमान की हो रही है। वो लोग जो अभी भी लफ्ज़ मुर्दा इस्तेमाल करें, इस वक्त वो अपने ईमान में मुर्दा है। बस उन्होंने पत्थर को हटा दिया और यीशु ने अपनी आंखें उठाकर कहा, ऐ बाप, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मेरी सुन ली, और मुझे तो मालूम था कि तू हमेशा मेरी सुनता है, मगर इन लोगों के सबब से जो आस पास खड़े हैं मैंने ये कहा कि ताकि वो ईमान लाए कि तू ही ने मुझे भेजा है। अब आगे सुनने वाला मामला। और यह कहकर उसने बुलंद आवाज से पुकारा, ऐ लाजर निकल आ। जो मर गया था वो कफन से हाथ और पांव बंधे हुए निकल आया और उसका चेहरा रुमाल से लिपटा हुआ था। यीशु ने उससे कहा कि इसे खोल दो और जाने दो। अब यह वाकया कहाँ पे हो रहा है? लाजर की कब्र पे। लाजर की कब्र कहाँ पे है? कब्रिस्तान में मौजूद है। मगर मेरे मसीहा ने इतना ही कहा है कि ऐ लाजर बाहर निकला। तो लिहाजा वही मामला आ गया कि जिंदा की जिंदगी में मुर्दे का तस्वुर नहीं है। तो मेरे मसीहा की लब कुशाई से मेरे मसीहा ने सिर्फ इतना फरमान कहा है कि ऐ लाजर बाहर निकला, और वो अपने हाथों कफन समेत सब कुछ क्या है वो बाहर निकला है। तो लिहाजा मुर्दा तो यहाँ पे भी लफ्ज़ हमें नहीं मिला, बल्कि वो जिंदा की सूरत में हमें नजर आता दिखाई देता है। फिर अगला हवाला मजीद लेंगे मुकद्दस यूहन्ना की इंजील का 20वां बाब और उसकी पहली आयत से। हफ्ता के पहले दिन मरियम मजदली ऐसे तड़के के हनूज अंधेरा ही था कब्र पर आई और कब्र को और पत्थर को कब्र से हटा हुआ देखा। तब वो शमौन पतरस और उसके दूसरे शागिर्द के पास दौड़ी आई जिसे यीशु प्यार करता था, और उससे कहा कि खुदावंद को कब्र से निकाल ले गए हैं। अब यीशु मसीह की जो कब्र कहाँ पे थी? वो भी ज़ाहिरी बात कब्रिस्तान में थी, जो गार में रखी हुई थी। अब इस बात की वजाहत होती कि जो मरियम थी, मरियम मजदली जिसे कहा जाता है, वो सुबह सवेरे तड़के क्या वो कब्र पर आती है और खुशबूदार चीज़ें लेके आती है। अब इनका आना वो कब्रिस्तान में, पिछले लाजर की कब्र पर यीशु का आना इस बात की वजाहत करता है कि कब्रिस्तान में जाकर दुआ करना वाजिब है। ये किसी के बाप की मेरास वो नहीं है। आई जिसे यीशु प्यार करता है उनसे कहा कि खुदावंद को कब्र से निकाल ले गए हैं और हम नहीं जानते कि उन्होंने उसे कहाँ रखा है। तब पतरस और दूसरे शागिर्द निकले और कब्र की तरफ गए। कब्र की तरफ, कब्र कहाँ पे होती है? कब्रिस्तान में। कब्र की तरफ कौन जा रहे हैं? शागिर्द जा रहे हैं, रसूल जा रहे हैं, और मरियम भी पहले आ चुकी है। अब यहाँ पे क्या होता है? चुनाचे वो दोनों इकट्ठे दौड़े, मगर दूसरा शागिर्द पतरस से बढ़ गया और कब्र पर पहले पहुंचा। उसने झुककर कतानी कपड़ा पड़े हुए देखे, मगर वो अंदर ना गया। तब शमौन पतरस भी उसके पीछे पीछे आया और कब्र के अंदर गया और कतानी कपड़े पड़े हुए देखे, और वो रुमाल जो उसके सर पर था उन कतानी कपड़ों के साथ नहीं बल्कि जुदा लिपटा हुआ एक जगह पड़ा था। तब दूसरे शागिर्द भी जो कब्र पर पहले आया था अंदर गया और देख कर यकीन किया कि क्योंकि वो हनूज नविश्ता को न जानते थे कि वो मुर्दों में से जी उठा ज़रूर है। तब वो शागिर्द अपने आप को घर के वापस लौट गए। अब यहाँ पे शागिर्दों का यीशु की कब्र पर आना, यीशु का लाजर की कब्र पर आना इस बात की तस्दीक करता है कि कब्रिस्तान में जाकर दुआ करने से ये वाजिब है, कोई मना मनाही नहीं है। अब ये जो बिला वजह ये अपने पास से गुमराह को तमसीलें पेश करके लोगों के ईमान को गुमराह कर रहे हैं, जबकि इस बात की तस्दीक कलाम पाक बयान कर रहा है कि रसूल भी यीशु की कब्र पर आए, वो रवायात के तहत। लाजर की कब्र पर यीशु गया। दोनों ये तज़किरे कहाँ पे हैं? ये कब्रिस्तान के हवाले से है, जो कि इस बात की अलामत भी है, इस बात का सबूत भी है, इस बात की रीज़न भी है कि कब्रिस्तान जाना, वहाँ पे दुआ करना कलाम पाक के आइन मुताबिक है। ये मन गढ़ंत बात वो नहीं है। आज हमने बड़े ही अच्छे तरीके के साथ मुख्तसर तौर पर और कलाम पाक की रोशनी में जाना कि मुर्दा किसे कहते हैं, मुर्दे का मतलब क्या है, क्या कलाम पाक के मुताबिक ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना दुरुस्त है या नहीं है। आज हमने बड़ी तफसील के साथ ये भी जाना कि कलाम पाक के मुताबिक कब्रिस्तान जाकर दुआ करना ये भी वाजिब है। हमने इन बातों को बड़ी ही अच्छी तरीके से जाना और पहचानने की कोशिश भी की है। अजीज़ मसीह में अजीज़ मोमिनीन दोस्तों साथी, आज यही खुदा का शुक्र अदा करते कि उसने मुझे और आपको इन बातों के हवाले से पढ़ने के साथ साथ समझने का मौका भी दिया। और मैं ख़ास दुआ करता हूँ कि खुदावंद करीम मुझे और आपको इन गुमराह कुन अनासर से महफूज रखे, अपनी पनाह और हिफाजत में रखे और हमें ईमान में मजबूती अता करे। मसीह के नाम में सलामती हो। आप सबका बहुत शुक्रिया।